बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन के बाद तेजी से नई डेवलपमेंट्स हो रही हैं और सियासी जमातें सर जोड़ के बैठी हुई हैं। खास तौर पे इत्तेहादी जमातें जो इक़्तिदार में शामिल हैं। मुस्लिम लीग नून के दो अलग अलग इजलास हुए हैं और दोनों इजलास जो हैं दोनों तरफ सोच भी अलग अलग है। एक लंदन में इजलास हुआ है जिसकी सदारत जनाब मियाँ नवाज शरीफ ने की है और दूसरा वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ की सदारत में इजलास हुआ है। ये भी बड़ी खबर है। इसके अलावा जनाब इमरान खान की सरबराही में जो कोर कमेटी का इजलास हुआ है, तो जब से पीटीआई बनी है पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि जनाब इमरान खान ने खसूसी तौर पे जर्दा बनाकर वहाँ पे तकसीम किया और इमरान खान साहब ने ख़ास तौर पे ये बताया भी अरकान को, कोर कमेटी के मेम्बरान को, कि ये जर्दा स्पेशल तौर पे बनाया गया है। और इसके अलावा नाजरीन खबर यह भी है कि पीपल्स पार्टी का जो इजलास हुआ है, पीपल्स पार्टी चाहती है कि वफाक में हुकूमत जो है वो अपनी मुद्दत पूरी करे ताकि सूबाई असम्बलियाँ भी तहलील ना हो और वफाकी हुकूमत जो मुद्दत पूरी करेगी तो इसका मतलब ये होगा कि इलेक्शन जो है वो 2023 में ही होंगे। इस सिलसिले में आसिफ अली जरदारी साहब जो है वो लाहौर चले गए हैं। वो वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ से मिलेंगे, फिर बिलावल भुट्टो जरदारी भी मिलेंगे। लेकिन इसके साथ साथ ये भी अहम बात है कि मुस्तफा नवाज खोखर जो सेनेटर हैं पीपल्स पार्टी के, उन्होंने कहा है कि इत्तेहादी जमातें जो हैं वो अपनी तायद खो चुकी हैं, फौरी तौर पर इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए। और नाज़रीन, मियाँ शहबाज शरीफ की जो सरबराही में इजलास हुआ उसमें सिर्फ ऐसे रहनुमाओं को मुस्लिम लीग नून के बुलाया गया जो मियाँ शहबाज शरीफ से पहले ही हम ख्याल हैं, और वो लोग जो फौरी इंतखाबात चाहते हैं उनको नहीं बुलाया गया। और उसका जो बयानिया बनाया गया, जो उनकी ज़ेर सदारत जो इजलास हुआ उसका बयानिया ये था कि हमने रियासत को बचाने के लिए अपनी सियासत कुर्बान की है। लेकिन ये बयानिया ज्यादा मकबूल नहीं है और इसी बयानिया की वजह से उनका धड़न तख्ता जो है वो पंजाब में हुआ है। लेकिन मुस्लिम लीग नून, जो असल मुस्लिम लीग नून जिसकी नवाज शरीफ का जो नून मुस्लिम लीग नून के साथ लगा हुआ है, वो उसका असल इजलास जो है वो लंदन में हुआ है। और मियाँ नवाज शरीफ ने इस पे काफी अफसरदगी का इजहार किया है कि अगर हम इक़्तिदार ना लेते तो मुस्लिम लीग नून का ये हाल ना होता, ये बदहाली ना होती। और नाज़रीन, बड़ी खबर यह है कि मियाँ नवाज शरीफ के हुक्म पर जावेद लतीफ, जो कहा जाता है कि मियाँ नवाज शरीफ के गौरी मुजाल हैं, उनको जो है वो मैदान में उतार दिया गया है। और उन्होंने बड़ी धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, उन्होंने पार्टी पे भी बरसे हैं और वो कहा यह जाता है कि जो उनके मुंह से निकला है वो सारे का सारा जो है मियाँ नवाज शरीफ के जज्बात हैं। मियाँ नवाज शरीफ यही कहना चाहते हैं। और फिर उन्होंने बात की कि वोट को इज्जत दो का नारा जो है वो मियाँ नवाज शरीफ ने लगाया था। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि आज इमरान खान जो कुछ कह रहा है कि बंद कमरों में बैठ के फैसले होते हैं, ये बातें तो मियाँ नवाज शरीफ साहब किया करते थे। लेकिन अगर मियाँ नवाज शरीफ साहब किया करते थे तो फिर मुस्लिम लीग नून को अपनी बात पे खड़ा भी होना चाहिए था। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है उस वक्त मुस्लिम लीग नून अपनी बात पे खड़ा नहीं हुई। अब बेशक जावेद लतीफ और उनके दीगर साथी और दूसरे जो मियाँ नवाज शरीफ के हम ख्याल लोग हैं, अब वो एक नया बयानिया वोट को इज्जत दो का लेके आ भी जाएं, बड़ा मुश्किल है आवाम को कायल किया जाए। चूंकि वो हुकूमत का मजा ले चुके हैं। मुस्लिम लीग नून जो है वो इक़्तिदार हासिल करने के बाद मियाँ शहबाज शरीफ लंदन गए थे, जहां मियाँ नवाज शरीफ ने उनको जप्पी डाल के शाबाश भी दी थी। लेकिन अब अगर वो अपना ये बयानिया बनाते हैं एंटी एस्टेब्लिशमेंट, जैसा कि कहा जा रहा है कि मियाँ नवाज शरीफ ने जावेद लतीफ और अपने हमख्याल दोस्तों को कह दिया है कि मुस्लिम लीग नून को बचाने के लिए एंटी एस्टेब्लिशमेंट जो बयानिया है उसको फरोग दिया जाए और पीटीआई के मुकाबले में मुस्लिम लीग नून को आगे लाने के लिए एंटी एस्टेब्लिशमेंट जो भी बयान बनता है, इस सिलसिले में जावेद लतीफ और दूसरे जो लोग मियाँ नवाज शरीफ के हम ख्याल हैं, कहा जाता है कि शायद खकान अब्बासी भी अब उसी कैंप में है। तो लिहाजा अब देखना है कि मियाँ नवाज शरीफ का बयानिया कितना बिकेगा। लेकिन जो माहिरीन हैं, जो सियासत के पंडित हैं, वो कहते हैं कि अगर इमरान खान के मुकाबला करना है तो मियाँ नवाज शरीफ को वापस आना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे मियाँ नवाज शरीफ साहब के पौंच जलते हैं, क्योंकि उनको पता है कि मैं वापस गया तो पाकिस्तान में हालात बदलते हुए देर नहीं लगती। अभी चंद रोज पहले पंजाब में मुस्लिम लीग नून का भरपूर इक़्तिदार था, बल्कि कल तक भी भरपूर इक़्तिदार था, अभी भी इक़्तिदार है। लेकिन 22 जुलाई का जो सूरज तुलू होगा और जब गुरूब होगा, हो सकता है उस वक्त पंजाब में किसी और की हुकूमत और परवेज लाही जो है वो पूरे तमतराक के साथ पंजाब में मौजूद हों। और परवेज लाही इस बार जब वजीर आला बनेंगे तो उन्हें अपने बाजू पे लगी हुई ज़रबें
اور ان کے کمر پہ لگے ہوئے وہ تھپیڑے، وہ سارے حساب ان کو برابر کرنا ہے۔ انہوں نے نہ بھی کیے تو مؤنث لائی جو ہے وہ اس معاملے کے لیے تیار ہیں، وجاہت حسین بھی وہ اپنا حساب برابر کرنے کے لیے بالکل بے چین ہے۔ لہٰذا میاں نواز شریف کوئی رسک نہیں لینا چاہتے کہ وہ پاکستان آئے اور ایک نئی صورتحال سے دو چار ہو جائیں، کیونکہ اس سے پہلے تو صرف عمران خان جو ہے ان کے اے سی اتروا دیا کرتا تھا یا ان کو جیل میں ڈالنے کی باتیں کیا کرتا تھا، پھر چودھری شجاعت حسین یا چودھری پرویز لائی کی طرف سے بیان آ جاتا تھا کہ ہاتھ تھوڑا رکھا جائے۔ لیکن اب تو چودھری برادران بھی چاہیں گے کہ شریف برادران کے ساتھ اپنا حساب برابر کیا جائے، لیکن میاں نواز شریف تو باہر ہی رہیں گے حساب برابر کرنے کے لیے۔ حمزہ شہباز ادھر ہی ہوں گے اور میاں شہباز شریف بھی ادھر ہی ہوں گے۔ مریم نواز چونکہ خاتون ہے، لہذا اس معاملے میں چودھری برادران بھی اور عمران خان بھی یقینی طور پہ نرم پالیسی رکھیں گے، جیسا کہ نیب نے رکھی ہوئی ہے۔ ان کو سزا ہو گئی تھی، اس کے باوجود ان کو ضمانت پہ رہا رکھا گیا۔ تو ناظرین، اسلام آباد میں پھیلی ہوئی خبریں یہ بھی ہیں کہ عمران خان کی زیر صدارت جو کور کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے، وہاں پہ ایک کمیٹی بنائی گئی ہے، 5 رکنی کمیٹی، جس کی صدارت جو ہے وہ جناب شاہ محمود قریشی کریں گے، اور شاہ محمود قریشی کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ وہ حکومت سے بات چیت کرے آئندہ الیکشن کے حوالے سے، اور حکومت اگر یہ مطالبہ کرے کہ پی ٹی آئی اسمبلی میں آ جائے تو بیٹھ کے بات ہو سکتی ہے، تو مشروط طور پہ یہ ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی اسمبلی میں چلی جائے اور ہفتہ 10 دن کے اندر آئندہ کے حوالے سے لاہ عمل مرتب کر لیا جائے۔ اور ناظرین، چونکہ عمران خان مسلسل جو ہے ان کا بیانیہ جو ہے وہ، حالانکہ پنجاب انہوں نے فتح کر لیا، لیکن ان کا کہنا ہے کہ پنجاب حکومت نے بے دریغ ریاستی مشینری کا استعمال کیا، پھر وہ چیف الیکشن کمیشنر پہ بھی گرجے برسے ہیں، لیکن عمران خان کے بیانیے نے چیف الیکشن کمیشنر کو بھی مشکوک کر دیا ہے۔ لہٰذا آئندہ عام انتخابات کے لیے ضروری ہوگا کہ اگر ان کو شفاف اور غیر جانبدار ثابت کرنا ہے اور رکھنا ہے اور دکھائی بھی دے کہ غیر جانبدار اور شفاف انتخابات ہوئے ہیں، تو چیف الیکشن کمیشنر کا کوئی متبادل ضرور تلاش کرنا ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں، کیونکہ آنے والے دن جو ہے وہ بڑے اہم ہیں۔ جناب شیخ رشید صاحب نے تو یہ بھی کہہ دیا ہے کہ آصف علی زرداری نے پوری مسلم لیگ نون کو تباہ کر دیا، اور مولانا فضل الرحمان اب ان کا کل پڑھائیں گے۔ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ سب سے زیادہ نقصان مسلم لیگ نون کا ہوا ہے، اور یہی بات میاں نواز شریف اور ان کے ساتھی بھی کہہ رہے ہیں۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ اب مسلم لیگ نون کے اندر جو 2 دھڑے سامنے آئے ہیں، ایک دھڑا میاں نواز شریف کا کھل کر سامنے آ گیا ہے، جس کی قیادت جو ہے ان کے اوپنر کھلاڑی کے طور پہ جاوید لطیف سامنے آئے ہیں، اور دوسرا دھڑا جو ہے اس کی قیادت میاں شہباز شریف کر رہے ہیں۔ لیکن اہم بات یہ ہے کہ کیا پیپلز پارٹی میاں شہباز شریف کو اس بات پہ راضی کر پائے گی کہ وہ اپنا اقتدار جاری رکھیں اور اپنی مدت پوری کریں۔ اگر وہ مدت پوری کرتے ہیں تو پنجاب میں اور دیگر صوبوں میں جو رہی صحیح کسر ہے مسلم لیگ نون کی، وہ بھی نکل جائے گی۔ اور میرا ذاتی خیال ہے کہ 6 ماہ بھی موجودہ حکومت اگر قائم رہی تو مسلم لیگ نون کا ورکر کہیں نظر نہیں آئے گا، چونکہ آئی ایم ایف کے ساتھ ہونے والا جو معاہدہ ہے وہ دراصل مسلم لیگ نون کی بدنامی کا باعث بنا ہے۔ اسی نے مسلم لیگ نون کا ووٹ بینک کھایا ہے، اور خود مسلم لیگ نون کی قیادت اس بات کو تسلیم کر رہی ہے کہ عمران خان کا بیانیہ اپنی جگہ پہ، لیکن آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدہ تھا اس پہ عمل درآمد کرنے سے مسلم لیگ نون کا ووٹ بینک جو ہے شدید متاثر ہوا ہے۔ اب دیکھنا اس ساری مشکل صورتحال سے مسلم لیگ کیسے نکل پاتی ہے، لیکن فی الحال بہت مشکل نظر آتا ہے۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔